अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका अपना टाइगर शाह जंजीर मीडिया ग्रुप से। इस वक्त हमारे पास मौजूद हैं इस वक्त बहुत ही अच्छे इंसान, बहुत खूबसूरत आदमी साजिद राय साहब। साजिद राय साहब का तारुफ ये है कि ये लिखते भी हैं और कहानियाँ भी करते हैं, असिस्ट भी करते हैं, और ख़ासकर सैयद नूर साहब को। और सैयद नूर साहब का नाम माशाल्लाह हमारी इंडस्ट्री में एक बड़ा नाम है। तो आज हम उनके साथ कुछ बातें करेंगे ईद के मतलब जो फिल्में रिलीज़ हुई हैं उनके साथ जो बुरा सलूक किया सिनेमास वालों ने वो, और कहाँ तक आप समझते हैं कि इसमें हमारे अपने जो फिल्में बनाई हैं उसमें प्रॉब्लम्स है। तो आइए साजिद भाई से बात करें। अस्सलाम वालेकुम साजिद भाई। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। ईद अच्छी गुजरी? जी बस अल्हम्दुलिल्लाह। साजिद भाई, आपकी गहरी नज़र है फिल्म इंडस्ट्री के ऊपर, और होनी भी चाहिए। जिस तरह की आपकी माशाल्लाह बसीरत है उसके मुताबिक फिर दूसरा ये कि नूर साहब के साथ आप होते हैं तो काफ़ी यानी कि आप टैलेंटेड आदमी हैं। मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि ईद पे जो फिल्में रिलीज़ हुई हैं उसमें से काफ़ी चीज़ें ये सुनने में मिल रही हैं कि जी कुछ सिनेमास की वजह से फिल्मों को तबाह किया गया है, कुछ लोगों की मुख्तलिफ आए कि पिक्चर्स कमज़ोर थी और कुछ ऑडियंस नहीं गई, यानी कि आवाम को वो अपनी तरफ खींच नहीं सकी। तो इसके बारे में आप बताएंगे, क्योंकि आप कराची की पिक्चर की बात इसलिए नहीं करेंगे कि हम करेंगे सिर्फ अपनी पंजाब की सिर्फ 4-5 फिल्मों की बात, क्योंकि जिनका मेन मैटर चल रहा है उन्हीं को टाइम नहीं दिया जा रहा। कराची की फिल्म को 50% या 60% टाइम दिया जा रहा है। जो पंजाबी पिक्चर थी हमारी जो पंजाब से तैयार हुई हैं सुना है उनको तो 95 इंग्लिश को दिया गया, 5% भी नहीं दिया, और जो दिया गया है उसमें बेसिकली ये कहा गया कि शो मिसप्लेस हो चुका है। इसके बारे में आप थोड़ा सा गाइड करिए। जी जैसा कि आपने कहा टाइगर शाह साहब के बहुत से फैक्टर्स हैं इस दफ़ा ईद पर फिल्मों के बिज़नेस ना करने के। ये तो एक हकीकत है, अब ये साबित हो चुका है कि इस ईद पे पाकिस्तान की फ़िल्मों ने वो बिज़नेस नहीं किया जिसकी तवक्को की जा रही थी। इसमें बहुत से फैक्टर हैं। एक तो ये कि लोग उस तरह बाहर नहीं निकले। 3 साल बाद या कोरोना के बाद ये पहली ईद थी कि जब सिनेमा ओपन थे, तो जब सिनेमा ओपन हुए तो लोगों का वो रुझान नज़र नहीं आया जो ईदैन के मौका पर त्यौहार। देखिए ये तो एक हकीकत है कि ईदैन पे बरसगीर में सबसे बड़ी तफरीह जो है वो सिनेमा है, लेकिन इस दफ़ा सिनेमा के लिए लोग उस तरह नहीं निकले जिस तरह ईदैन के मौके पर हमें नज़र आते थे। अच्छा, फिर वो जितने निकले हैं उनके सामने जो सिनेमा था वो 2 किस्म का सिनेमा था, एक मल्टीप्लेक्स और एक सिंगल स्क्रीन। सिंगल स्क्रीन की जो फिल्में थी उनका जो टिकट रेट था उन पर पब्लिक का जो ईद के दिनों में जो रश था वो ठीक था, लेकिन मल्टीप्लेक्सेस में जो फिल्मों के साथ हुआ वो 3 दिन थे। मतलब कि ये कितनी बड़ी बदकिस्मती है कि पाकिस्तानी फिल्मों के लिए 3 दिन थे बस। उसके नहीं पंजाबी फिल्म के लिए मैं खुल के बात करूंगा। नहीं बिल्कुल, कराची वालों ने फिर भी कुछ ना कुछ अपना काम चला लिया। जी देखिए वो उनके साथ भी वो हुआ है कि जिसको हम कहते हैं ना कि कर्मा, वो उनका अपना किया हुआ मकाफाती अमल सामने आ गया कि उन्होंने पंजाबी फिल्म के साथ जो सलूक किया है 3 दिन बाद वही सलूक उनके साथ हुआ, वही हुआ सेम। आज जो हम बात कर रहे थे ईद के दूसरे दिन जो हम बात कर रहे थे कि हमारी फिल्म नहीं लग रही, 3 दिन बाद वो सब इकट्ठे होकर बैठे हुए थे जी हमारी फिल्म नहीं लग रही। तो जब तक ये सब एक नहीं फिल्मों को पाकिस्तान की फिल्म नहीं समझेंगे तब तक ये कभी भी नहीं। तो ऐसा क्यों ना किया जाए कि ऐसी एक तहरीक चलाई जाए, कोई ऐसा काम किया जाए कि ईद के ऊपर या त्योहारों के ऊपर जब कोई पिक्चर रिलीज हो जाए, कोई भी नई पिक्चर रिलीज होती है उसके सामने किसी किस्म की गैर मुल्की पिक्चर को लगाया ही ना जाए। सर ये बिल्कुल ऐसे तयशुदा था, ऐसे होता था नहीं, लेकिन पता नहीं क्यों हमारी डिस्ट्रीब्यूशन इतनी कमज़ोर हो गई है। कोई एसोसिएशन नहीं है क्या, कोई प्रोड्यूसर एसोसिएशन ने इस तरफ तवज्जो नहीं दी। ये 3 दिन बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे कि ये हॉलीवुड फिल्म क्यों आ गई है, जब ये बुक हो रही थी, जब इसकी बुकिंग हो रही थी, उस वक्त किसी ने क्यों नहीं इस बात पे तवज्जो दी कि यार ये कितना बड़ा एक आ रहा है तूफान आ रहा है, तो उसका पहले से सद्देबाब किया जाए, उसका पहले। अब वो देखें उसकी बुकिंग हर चीज़ हो चुकी थी, उसकी एडवांस 3-4 करोड़ की बुकिंग हो चुकी थी, तो फिर वो तो लगनी ही लगनी थी। या तो उस वक्त उसका रास्ता रोका जाता, कोई एग्रीमेंट होता, कोई एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होती कि ये जो ईदैन के मौका पर कम से कम जो है वो हमारी फिल्म को खुला मैदान मिलना चाहिए। अच्छा, फिर जो हमारे साथ बदकिस्मती ये हुई है पंजाबी फिल्म के हवाले से, तो हमें तो हम दूसरों से क्या गिला करें, हमें तो अपने मतलब शहर में लाहौर में हमें वो मल्टीप्लेक्सेस में वो शो टाइम नहीं मिले, वो हमें तादाद नहीं मिली शोज़ की कि अगर कोई शो मिला भी है तो वो दोपहर 3 बजे का मिल गया है, 12 बजे का मिल गया है। प्राइम टाइम जो है वो उर्दू फिल्मों के लिए रखा गया है। अगर तो आपकी उर्दू फिल्में बहुत ज़्यादा जो आउटस्टैंडिंग है, हमारी फिल्म कोई कमज़ोर है, फिर तो आप ऐसी हरकत करें। लेकिन अगर हमारी फिल्म भी जो है वो मल्टीप्लेक्स की फिल्म है, जदीद टेक्नोलॉजी है, उसमें वो लैंग्वेज उसकी पंजाबी है। मेरे उस्ताद मोहतरम तो कहते हैं कि फ़िल्म की कोई लैंग्वेज नहीं होती, पंजाबी उर्दू फिल्म जो है वो एक आर्ट है और आर्ट की कोई लैंग्वेज नहीं होती। तो हमारी तो फिल्म जो है वो जदीद टेक्नोलॉजी पे ये चारों उर्दू फिल्में जो थी वो पाकिस्तान में प्रोसेस हुई हैं। हमारी पोस्ट प्रोडक्शन जो है वो बैंकॉक से हुई है, मतलब मेयार के एतबार से
فلم میکنگ کے اعتبار سے ہر طرح سے یہ ماسٹر پیس جو ہے وہ تیرے باجرے دی راکھی فلم تھی، لیکن اس کے باوجود اس کے ساتھ جو ہے وہ یہ سلوک ہوا کہ شوز نہیں ملے، پراپر شوز نہیں ملے ملٹی پلیکس میں. اب سنگل سکرین پہ آپ جا کے دیکھیں لکشمی چوک میں آج بھی عید این کے موقع پر ریلیز ہونے والی تیرے باجرے دی راکھی وہ واحد فلم ہے جو اس وقت بھی اپنے مین سینما پہ نمائش پذیر ہے 4 کے 4 شو کے ساتھ سنگل سکرین پہ پرنس سینما میں، جبکہ اردو فلمیں ہر فلم جو ہے وہ اتر گئی ہے یا ایک آدھے شو کے ساتھ جو ہے وہ موجود ہے اس ٹائم آج کے دن جب ہم یہ بات کر رہے ہیں. اس میں ایسا نہ کیا جائے، جہاں تک میرا خیال ہے، جہاں تک میری سوچ ہے کہ یا تو سنگل سینماز بنائے جائیں زیادہ جی اور ملٹی پلیکس کا بائیکاٹ کیا جائے ٹوٹل، تاکہ ان کو بھی احساس ہو کہ ہم نے جو سینما بنائے ہیں وہ خالی پڑے ہوئے ہیں. اور غیر فلم دیکھیں، غیر ملکی پکچر آپ کے لیے اس ٹائم زہر قاتل ہے، ٹھیک ہے. وہ آپ کی کسی بھی بڑی سے بڑی پکچر کے سامنے وہ لگا دیتے ہیں، پکچرس کو ٹائم دے کے، تو اس کا وہ ستیاناش کرنے میں 2 منٹ لگاتے ہیں. بالکل، یہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں ملٹی پلیکس جو ہے وہ ان کا اپنا بزنس ہے، وہ اپنا کاروبار. ہمیں اپنے سنگل سکرین سنیما پہ جو ہے وہ دھیان دینا چاہیے. جیسا کہ استاد محترم سید نور صاحب نے بھی کہا کہ ایک ایسی تحریک ہو جو سنگل سنیماز کو جو ہے وہ اس کے لیے ریزولوشن کریں نا، نکلے نا سارے باہر. اس کے لیے بالکل ہمیں بالکل نکلنا پڑے گا. اس کے لیے ایک لاہے عمل ایک کمیٹی بنائے. کمیٹی یہ پہلے ایک جائزہ لے کہ کہاں کہاں پہ سنگل سکرین سنیما اپنی حالت میں موجود ہے. اگر بلڈنگ ہمارے پاس سنگل سکرینز کی موجود ہیں تو اکوپمنٹ میں کوئی اتنا بڑا جو ہے وہ خرچ نہیں ہے، وہ ہماری سرمایہ کاری سے زیادہ ہمیں واپس جو ہے وہ ریونیو آ جائے گا. تو پہلے تو یہ ایک سروے ہونا چاہیے کہ کہاں کہاں پہ سنگل سکرین کی بلڈنگز جو ہیں وہ موجود ہیں. اس کے بعد جو جہاں جہاں بلڈنگ موجود ہے وہاں پہ آپ سکرین نصب کریں، وہاں پہ آپ پروجیکٹر سنیما کا جو ہے وہ اکوپمنٹ ہے وہ سارا لگائیں اور سنگل سکرین کی حوصلہ افزائی کریں. اور پھر جب فلم بنا کے پھر ہم فلم لے کے نکل جائیں. دیکھیں یہ صرف لاہور جو ہے یہ صرف ایک جگہ نہیں ہے، سرکٹ یہ نہیں ہے، یہ مین سرکٹ ضرور ہے، لیکن یہاں پہ جو انٹیریئر پنجاب ہے، جو انٹیریئر سندھ ہے، جو یہ اتنا بڑا سرکٹ ہے، اتنی بڑی مارکیٹ ہے. آپ یہاں پہ نکل جائیں ملتان روڈ پہ جتنے شہر آتے جائیں گے، پتو کی اوکاڑا، بھائی پیرو، آگے آرو والا، پاک پتن، بہاول نگر، چشتیاں، حاصل پور، یہ یہاں پہ ہاں جی ایک پوری پٹی ہے. اس طرف چلے جائیں جنگ سے آگے بکھر، فیصل آباد میں چلو کچھ ہے، لیکن یہ جو جگہ ہیں یہاں پہ سینما جب ہوگا یہاں پہ ہے ہی، یہاں پہ سینما نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے کہ وہاں پہ ہم اپنی فلم لگائیں. اگر یہاں پہ موجود ہوں گے سنگل سکرینز تو یہ اتنا بڑا بزنس ہوگا کہ فلم میکرز کی جو ہے وہ حوصلہ افزائی ہوگی کہ یار ہم فلم بنائیں، ہمیں پیسے واپس آ جائیں گے. تو ظاہر ہے مارکیٹ ہوگی تو پیسے واپس آئیں گے. اگر ہمارے پاس شوز ہی نہیں ہوں گے، مارکیٹ ہی نہیں ہوگی، سینماز ہی نہیں ہوں گے، تو فلم بنا کے رکھی جا کے نقصان کروائی جا کے کیا ملے گا؟ جی تو جی ناظرین، تو ابھی ساجد بھائی کے ساتھ آپ نے جو باتیں آپ نے سنی اس کو یہ کافی غور طلب باتیں. اس میں آپ کو سب سے پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ تمام جتنے انڈسٹری کے بڑے ہیں وہ سارے اکٹھے ہوں، سینماز کے بارے میں کچھ سوچیں، ملٹی پلیکس والے جو زیادتی کریں اس کے خلاف احتجاج کریں، گورنمنٹ لیول پہ کریں، اپنے حق کے لیے لڑیں، حق کے لیے باہر نکلیں. اگر یہ اب ہوا ہے تو عید الاضحیٰ پہ بھی یہی ہوگا. اگر ابھی اس کو نہ روکا گیا تو عید الاضحیٰ پہ بھی یہی ہوگا. تو پھر کیا فائدہ اس بیچارے پروڈیوسر کا، اس ڈائریکٹر کی اتنی محنت کرنے کا، جس کو ایک سینما والے پکچر لگا کے اس کو خراب کر کے توڑ پھوڑ کے پھینک دے اور نہ کچھ جہاں اس بیچارے کے پلے آیا نہ کچھ گیا، الٹا بدنامی گلے پڑ گئی. تو اس سے بہتر یہی ہے کہ قبلہ سیدھا کریں یہ سینما والے، اور پنجاب میں رہتے ہیں اور پنجاب کو پروموٹ نہ کریں. یہ ویسے شیم الفاظ ہے، جو پکچر اچھی بنی ہے اس پہ ان کو ٹائم بھی ملنا چاہیے، اس کو چلنا بھی چاہیے فوراً، بعد میں پہلے اپنے. تو لو یو سر، تھینک یو ویری مچ ساجد بھائی، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ٹائم دیا. تھینک یو ویری مچ.